बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से बराह रास्त। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के हवाले से इबाहम और तजब्ज़ब का शिकार है। आज़म स्वाति साहब जो सीनियर रहनुमा है, उन्होंने कहा एक टीवी इंटरव्यू में कि उन्हें बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब ने आशीर्वाद दी है कि वो इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात को आगे बढ़ाएं, और इसकी तस्दीक बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने की जब उनकी बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब से मुलाकात हुई। और अब तो साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने भी मुज़ाकरात की सपोर्ट में बयान दिया है। अमरीकी टेलीविजन इदारे को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात अगर इंतखाबात के हवाले से हो तो वो इसको सपोर्ट करेंगे। ताहम दूसरी जानिब पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने एक बयान में कहा है कि ये आज़म स्वाति साहब का इनफरादी फेल है, पार्टी का यानी पीटीआई एज ए जमात इन मुज़ाकरात के हवाले से उनका कोई लेना देना नहीं। उन्होंने क्या एग्जैक्टली, आइए हम आपको सुनाते हैं। ये स्वाति साहब अपने तौर पर कोशिश कर रही है कि ये उनकी कोशिश है। पार्टी जो है सिर्फ पार्टी की ऐसी कोई बात नहीं करती, लेकिन स्वाति साहब अपनी तरफ से उनकी राह निकालते हैं और वो राह उसूल की बुनियाद पर। आपने सुना कि उन्होंने कहा कि अगर वो कोई राह निकालते हैं तो असूल की बुनियाद पे होगी, पार्टी का एज ए जमात उससे कोई ताल्लुक नहीं है। एक बड़ी स्टेटमेंट है। और जैसे कल भी हम शो कर रहे थे और जब शेर अफजल मरवा साहब से हम बात कर रहे थे तो हमने यही बताया कि इवन मुलाकातों पर भी जो पार्टी की टॉप लीडरशिप है, चाहे वो पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौर साहब है या सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब, इनके दरमियान भी तुंदो तेज अल्फाज का तबादला हुआ। अलबत्ता इस इनिशिएटिव पे जो अपोजिशन की इनके इस वक्त इत्तेहादी मुकम्मल तौर पे नहीं बने, लेकिन जमीयतुल उलमा इस्लाम से इनके मुज़ाकरात चल रहे हैं, उनके सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी इस पे एतराज़ उठाया। और एतराज़ उठाते हुए उन्होंने कहा कि एक तरफ हमसे इत्तेहाद बनाने की बात करें और दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बात, तो इस पर हमें एतराज़ है। तो एक तो इस हवाले से ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे। फिर दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नहरों के मामले पर सख्तगीर मौक़िफ़ सामने आ रहा है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने एक मरतबा फिर दो टोक अंदाज में कहा है कि अगर उनके मुतालबात जमहूरी अंदाज में ना माने गए तो एक मिनट नहीं लगाएंगे हुकूमत छोड़ने के हवाले से। अलबत्ता मीडिया इत्तलात के मुताबिक हुकूमत यानी पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के दरमियान राब्ते हुए हैं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब की मुलाकात हुई है सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के सैयद नमीद कंवर साहब के साथ। तो इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। एक पॉलिटिकल हमने पैनल तश्कील दिया है, तीनों बड़ी सियासी जमातों के सरगर्मा हमारे साथ शरीक गुफ्तगू, उनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें स्काइप वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है इख्तियार वली खान साहब ने। आप वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं बराए इत्तलात व नशरियात। सर, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सचते में वक्त देने के हवाले से। हमें ज्वाइन किया है सहर कामरान साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है मैम, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन किया है जनाब सैयद अली बुखारी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। शौकत पराचा साहब सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट ने भी हमें ज्वाइन किया है बजरिया जूम। सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं गुफ्तगू का आगाज़ आप लोगों की इजाज़त से अली बुखारी साहब से करना चाहूँगा। अली बुखारी साहब, टू स्टार्ट विद, सर ये पीटीआई के अंदर तजब्ज़ब है, इबहाम है, पार्टी में क्लैरिटी नहीं है। आज़म स्वाति साहब आपके सीनियर रहनुमा, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं, खान साहब से मुलाकात के बाद कहते हैं कि जी उनको आशीर्वाद मिल गई है मुज़ाकरात की। बैरिस्टर अली ज़फ़र सेनेट में गालिबन आप लोगों के पार्लिमानी लीडर हैं, उन्होंने तस्दीक की। सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं कि हमारा कोई लेना देना नहीं, उनका इनफरादी फेल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत शुक्रिया साहब। भाई आपका देखें इस तरह नहीं है, पीटीआई जो है एक बहुत बड़ी पार्टी है जी, और हमारी टॉप लीडरशिप इस टाइम जेल के अंदर है। इससे आप सब वाकिफ़ हैं। इमरान खान साहब जेल में हैं, उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब जेल में हैं, डॉक्टर साहिबा जेल में हैं, चीमा साहब जेल में हैं, मामून रशीद, चौधरी जाद एंड अ लॉट ऑफ अदर जो बाहर हैं। उनका सर सवाल अब जो बाहर हैं अब जो बाहर हैं चेयरमैन पीटीआई देखें, हमारे लिए वो चेयरमैन है, लेकिन ऑन द इंस्ट्रक्शंस ऑफ मेन चेयरमैन इमरान खान साहब की ही मर्जी से वो जो कुछ करते हैं कर सकते हैं। और इशू ये है कि आपने जो बात कही, बात मुज़ाकरात की हद तक तो हम डे फर्स्ट से कहते थे कि मुज़ाकरात हो। मुज़ाकरात अपने लोगों से, अपने इदारों से, अपने सियासी पार्टियों से होना कोई गुनाह कबीरा और सगीरा नहीं है, कोई हम किसी फॉरेन एलिमेंट का नहीं है। इख्तिलाफ राय क्यों है? इख्तिलाफ राय हो सकती है, देखिए इख्तिलाफ राय पब्लिकली उसको बयान करना, इख्तिलाफ राय जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज में होती है, बट यू डोंट एक्सप्रेस इट इन पब्लिक। मैं उस पे मैं आपसे एग्री करता हूं, पीपल्स पार्टी नून लीग में भी होगा भी अंदर पार्टी के अंदर होती है। चोई निसार में और नून लीग में बड़े प्रॉब्लम से मरियम के और अपना शायद काकार अब्बासी के थे, सफदर अब्बासी एंड नाहिद खान जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद की गाड़ी में मौजूद थी, उनमें और जरदारी साहब में थे। डिफरेंसेस इज समथिंग एल्स।
سو پولیٹیکل پارٹیز میں ڈفرینسز ہونا کوئی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ کا پریویل کرتا ہے ڈیموکریٹک ایٹیٹیوڈ. سو اگر ہماری پارٹی میں شیر افضل مروت تھے, ان کا ایک اپنا ایٹیٹیوڈ تھا. اس کے بعد اعظم سواتی صاحب خان صاحب سے مل کے انہوں نے ایک بات کی جس کی تصدیق علی ظفر صاحب نے کی. اب آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ اب اس کے بعد نہیں, میں تو پوری بات تو سن لیں میری. اب اس کے بعد سلمان حکیم راجہ صاحب کا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو آیا. ہی از جنرل سیکرٹری آف دی پارٹی. جنرل سیکرٹری کیوں ہے وہ؟ کیونکہ ان کو عمران خان صاحب نے بنایا ہوا جنرل سیکرٹری. اسی طرح گور جو ہیں وہ بیرسٹر گور صاحب چیئرمین ہیں, ان کو چیئرمین عمران خان صاحب بنایا ہوا ہے. اب ہم میں سے کسی کی ملاقات نہیں ہوئی. عید سے پہلے جو آخری دن, عید سے اگلے دن جو ملاقات تھی اس میں میرا نام تھا, سلمان حکیم راجہ صاحب کا نام تھا, نیاز اللہ نیازی اور بندوں کے. ہم تینوں کو نہیں ملنے دیا گیا. اچھا, اس سے پہلے جو ملاقات تھی اس میں بھی ملاقات نہیں ہو سکی. اس کے بعد آج ہماری 9 مئی والے کیس میں ڈیٹ آف ہیئرنگ تھی, بٹ انفارچونیٹلی جج صاحب چھٹی میں تھے, اس لیے آج بھی میں جیل نہیں جا سکتا. 15 کو ہے شاید. ہاں جی, آگے نہیں تو سوال یہ پھر میں نے آگے بڑھنا ہے, کیا مسٹرسٹ ہے؟ نہیں, مسٹرسٹ نہیں ہے. دیکھیں سلمان حکیم راجہ صاحب اون نہیں کر رہے نا اعظم سواتی صاحب کی. سلمان حکیم راجہ صاحب اون تب کریں گے جب عمران خان صاحب ان کے پاس جائیں گے. تو بیرسٹر علی ظفر صاحب ملے نا. علی ظفر صاحب ہو کے آگے, ان کے پاس ایک اسٹیٹمنٹ آ گئی, انہوں نے تصدیق کر دی, اور اس کے اوپر جو ہے انہوں نے اپنا کام جو بھی ان کو ایجنڈا ملا یا جو بھی ان کو ایک ریکوائرمنٹ آف دا ٹائم جو ان کو بتایا گیا تھا وہ اس کو سیر صاحب مسکرا رہی ہیں آپ. اب نہیں بات جوڑ نہیں پا رہے آرگومنٹ کو. علی ظفر صاحب کی بات پہ بار نہیں ہے. مجھے ایک بات بتائیں, میں سمپل ایک بات کروں گا. دیکھیں یہ تو ایک فیکٹس کی بات ہے نا. اب میں آپ کو یہ کہوں کہ بلاول صاحب زرداری صاحب سے ناراض ہو کے چلے گئے تھے دبئی اور راضی کر کے ان کی پالیسی سے اختلاف کرتے ہوئے, تو یہ فیکٹ کی بات ہے. لیکن وہ تو باپ بیٹا ہیں یار, ان میں اختلاف ہو سکتا ہے. ایک پارٹی کے ہیں, ایک آئیڈیالوجی کو لے کے چل رہے ہیں, بھٹو صاحب کو کیش کروا رہے ہیں. پارٹی میں اختلاف آئی ٹوٹل ایگری, لیکن بیانیہ تو ایک ہونا چاہیے. نہیں, بیانیہ ایک ہے نا جی. بیانیہ تب ہوگا نا جب کور کمیٹی کے اندر چیز آئے گی. ابھی تک کور کمیٹی میں یہ چیز نہیں آئی, ابھی تک لیگل کمیٹی میں یہ چیز نہیں آئی. دونوں کا ممبر ہوں میں, ابھی تک ڈسکشن میں نہیں آئی. پہلے بیان دے دیا. دیکھیں ایک آیا, اس نے سٹیٹمنٹ دے دی, دوسروں نے اپنا جو ان کی رائے تھی وہ سٹیٹمنٹ دے دی. اب یہ اکنالج تب ہوگی جب یہ خان صاحب کے پاس ہو کے کور کمیٹی میں آئے گی, اور اس کے بعد جائے گی. ایک پروسیس اڈاپٹ ہوا نا. پروسیس اڈاپٹ. اختیار ولی صاحب سر آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے خواہاں ہیں, لیکن جیسے علی بخاری صاحب نے کہا کہ اس کو پولیٹیکل کمیٹی پی ٹی آئی کی دے گی اور لیگل کمیٹی. اعظم سواتی صاحب اور بیرسٹر علی ظفر صاحب کے بیانات اپنی جگہ. کیا کہیں گے آپ؟ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ چاہ رہی ہے کہ جو خلیج ہے, کیونکہ اعظم سواتی صاحب نے نشری انٹرویو میں کہا کہ یہ بدھ کو, آنے والے بدھ کو ان کی اہم ملاقات ہے, اور سابق صدر عارف علوی صاحب بھی واپس آ رہے ہیں, وہ بھی اس میں اس ایفرٹ میں ان کے ساتھ ان کے ہمراہ ہوں گے. آپ کیا کہیں گے؟ پرائم منسٹر صاحب کے کوارڈینیٹر ہے, حکومت اس سارے مووز کو کس طرح دیکھ رہی ہے؟ تھینک یو ویری مچ انوار صاحب, بہت شکریہ. سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کو خود یہ نہیں پتا کہ ان کی پارٹی کتنے حصوں میں تقسیم ہے. ان کی پارٹی کا آج کل بیانیہ ایک نہیں رہا, ان کی پارٹی کا موقف آج کل ایک نہیں رہا, ان کی پارٹی کا لیڈر آج کل ایک نہیں رہا. 8 دڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں. میرے خیال میں علی بخاری صاحب شاید 9ویں یا 10ویں دڑے کے مالک ہیں یا اس کے لیڈر ہیں. جہاں تک بات ہے, مجھے اگر میں ان سے کچھ ایکسپیکٹ کروں, بینگ اے پولیٹیکل ڈیموکریٹ اینڈ اے سٹیزن آف پاکستان, میں اگر ان سے کوئی توقع رکھتا ہوں تو وہ یہ رکھتا ہوں کہ یہ جو بات کرتے ہیں کہ ہم سول سپرمیسی کے لیے لڑ رہے ہیں. ہمارا لیڈر جو ہے وہ نیلسن منڈیلا بننے کے لیے جیل میں پڑا ہے. جو لوگ جیل آنے کے لیے جاتے ہیں, جو لوگ انقلاب لانے کے لیے جیل میں بند ہوتے ہیں, وہ چپ چاپ کر کے وہ جیل کاٹتے ہیں, اپنا بیانیہ دیتے ہیں خاموشی سے, یا وہ عدالتوں کے ذریعے اپنی ضمانتیں لیتے ہیں. بات کرنے کے لیے آپ کے پاس مقدس اور ریلیونٹ مطالعے کا فورم وہ صرف پارلیمنٹ ہے. آرمی چیف سے بات کرنا اور ڈی جی آئی سے بات کی تمنا رکھنا اور یہ شوق کرنا اور اس شوق میں ہلکان ہونا, یہ کیا ہے؟ ان کی سیاسی کمیٹی ایک ہے, دوسری آپ نے لیگل کمیٹی بتائی, تیسری اب ان کی یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار کوئی کمیٹی ان کی پارٹی میں بنی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کمیٹی ہے. اس طرح پہلے کبھی نہیں ہوا. پاکستان کی سیاست میں جو نئے گل تحریک انصاف نے کھلائے ہیں, مجھے کبھی کسی ملک کی میں نے سیاست میں نہیں دیکھے کہ یہ واحد وہ پارٹی ہے. یہ کام اگر کوئی اور کرتا کہ وہ امریکہ میں جا کے لابنگ فرم کرے, یہ پیپلز پارٹی کرتی تو آپ دیکھتے کہ یہ ان کا کیسے آپریشن کرتے. یہ جے یو آئی کرتی اپنے لیے لابنگ کے لیے, مسلم لیگ نون کرتی, ایم کیو ایم کرتی, تو یہ ان کی جو پیڈ سوشل میڈیا ہے یہ اس کے پیچھے کیسے لگا دیتے. یہ اب اپنی لابنگ فرمز کی جس طرح انہوں نے وکالت کی ہے, اب یہ آرمی چیف اور اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی اس کی وکالت ڈھونڈ رہے ہیں. اچھا چلے, اپارٹ آف آل دیس, میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ان سے یہ معلوم کرنا چاہیے جی
کہ آپ اس وقت اپنی پوزیشن کلیئر کریں کہ آپ پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں کہ آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. سول سپرمیسی کا تو مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو. ایک طرف آپ نیوٹرل والی بات کرتے ہو, دوسری طرف جانور والی بات کرتے ہو. ایک طرف آپ کہتے ہو کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے, اور آج کل آپ کی سوشل میڈیا کہتی ہے کہ نہیں, باپ نہیں ہوتا, یہ امراج ہوتا ہے. تو اپنی پوزیشن کلیئر کریں, بیکاز میں جب آپ کو کسی بھی اینگل سے دیکھ رہا ہوں تو مجھے آپ نظر آ رہے ہیں جیسے کہ یو آر اسٹینڈنگ ان دا مڈل آف نو ویئر. تو آپ کی اب جو لیڈر کی, میں تھوڑی سی آخری بات ان کو بتا دوں, پھر اگر آپ نے شاید آگے جانا ہے جی بالکل سہر بہن کے پاس ضرور جائیے, کہ آج کل آپ کے لیڈر کو, میں ایک بات قوم بھی سن لیں, کوئی ایسا کوئی بڑا اچھمبا نہیں ہونے والا. اچھا, یہ جو مذاکرات یا کوئی یہ اپروچ اور منتیں ترلے وغیرہ کی بات ہو رہی ہے نا, اس کا کوئی یہ مقصد نہیں ہے. علی بخاری سے آپ کو پتہ بھی ہو, اور اگر نہ بھی پتہ ہو تو میرے خیال میں آج ان کو علم ہو جانا چاہیے. اس کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ کوئی آپ کا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا کسی اور راستے سے آپ کی گفت و شنید اس مراحل میں چلی جائے گی کہ پھر آپ کی حکومت آئے گی, پھر عمران وزیر اعظم بنے گا. ایسا کچھ سلسلہ نہیں ہونے والا. اچھا, اب آپ کو ریلیف اتنا چاہیے کہ خدا کا واسطہ ہے اس جیل سے مجھے نکال دو. جس کے لیے آپ کہہ رہے ہو نا کہ وہ ڈٹ کے کھڑا ہے, چوڑا ہو کے کھڑا ہے, ایسے ہے ویسے ہے, وہ بیچارہ جیل میں اب آپ لوگوں کے آسرے پر بیٹھ کے نا, یہ وہ والی بہن ہو گئی ہے بیچاری, جس کی وہ جو ایک طرف وہ دیور کے انتظار میں بیٹھی ہوتی ہے, ایک طرف محلے داروں کے انتظار میں بیٹھی, اس کی سارے بال سفید ہو جاتے. چلے میں اس کا جواب لوں گا, لیکن میں سر لوں گا. سیر کامران صاحب, آپ کا اس پہ اوپینین چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتی ہیں اس ساری صورتحال کا, اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ دیکھیں, معاملات حل تو صرف بات چیت سے ہوں گے. اب بات چیت کے لیے کون سا راستہ اختیار کرنا ہے, مسئلہ یہ کہ سب سے پہلے میں مجھے کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ایک سیاسی تنظیم ہے, ایک جو ہے وہ پارلیمانی جو ہے ان کی پارٹی ہے, ایک جو ہے وہ رشتہ داروں کی پارٹی ہے, ایک جو ہے اب اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہے. دیکھیں مسئلہ یہ کہ یہ جس قسم کے تنازعات یہ سامنے لے کے آ رہے ہیں اور خود ہی ایک دوسرے کی بات کو نگیٹ کر رہے ہیں, اس سے تو میں سمجھتی ہوں کہ صرف کنفیوژن بڑھے گا. اگر این آر او لینا ہے تو بولے نا کہ این آر او لینا ہے, اس میں حرج کیا ہے؟ آپ اور میں جو ہے یہ اختیار والی حرج تو ہے نا, وہ تو انہوں نے جو پوزیشن لی ہے. نہیں پوزیشن دیکھیں, یہ پوزیشن کہنے کی الگ بات ہے, حقائق جو ہے بڑے مختلف ہیں. ٹھیک ہے, ان کی کوئی جدوجہد کسی عوام کے حقوق کے لیے جدوجہد. علیمہ خان صاحب نے ٹویٹ کی 2 سال ہو گئے خان صاحب کو جیل میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ پیپلز پارٹی کی طرف دیکھیں نا, تو آپ ہماری تاریخ دیکھیں, ہم نے کیا صحبتیں برداشت کی, کیا جیلیں برداشت کی, کس طریقے سے جو ہے وہ طیبہ گل کو ہوسٹیج بنا کے عمران خان صاحب نے اپنے تمام سیاسی مخالفین کو قید میں رکھا, ان کے اوپر کیسز بنائے, ہماری خواتین کو فریال تالپور صاحبہ کو عید کی رات جیل منتقل کیا. یہ تلخ ماضی ہے, ہمیں بھی دیکھنا چاہیے ماضی کو, اور باقیوں کو بھی دیکھنا چاہیے. ایسے دعوے نہ کریں, ایسی باتیں نہ کریں کہ آج میری باری ہے, کل اس کی باری ہے, پرسوں کسی اور کی باری آ جائے گی. باتیں ہمیں اس ملک میں جمہوریت کو, جمہوری نظام کو مستحکم کرنا ہے. بات چیت کے راستے نکلتے ہیں تو فراغ دلی حکومت بھی دکھائے اور سنجیدگی جو ہے وہ تحریک انصاف بھی دکھائے, کیونکہ واحد طریقہ ملک کے اندر ہمیں جو ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. آپ جتنی مرضی کانفرنسز کر لیں, چاہے آپ اوورسیز فورم کر لیں, چاہے آپ منرل کے لیے کانفرنس کر لیں, چاہے ایس آئی ایف سی کر لیں, ترقی ملک میں اسی وقت ہوگی. معیشت کا پہیہ اسی وقت آگے چلے گا جب ملک کے اندر سیاسی استحکام ہوگا. اور اس کے لیے دیکھیں ہم تمام پارلیمنٹیرینز کو سنجیدگی سے بیٹھنا چاہیے, ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. رکاوٹ کیا ہے ویسے؟ دیکھیں رکاوٹ آئی تھنک صرف سوچ کی ہے, سوچ میں تفریق کی ہے, غیر سنجیدہ رویوں کی ہے. اور جو ہے ابھی ایک تو مجھے یہ بھی لگ رہا تھا جو ہے علی کی بات سے, کہ یہ ایسا لگتا ہے کہ شاید جو ہے ان کی جو موجودہ قیادت ہے تحریک انصاف کی وہ irrelevant ہے, ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی فیصلہ کریں, وہ irrelevant ہے. وہ کہتے ہیں نا بانی سے ملاقات ہوگی تو پھر کلیئرٹی آئے گی. یعنی ہر شخص چاہتا ہے, بانی صاحب بھی ہر ایک کو ایک نیا نسخہ دے دیتے ہیں. وہ چاہتے ہی نہیں کہ ان کا کوئی ممبر جو ہے وہ استحکام پکڑے, یا کوئی, وہ کہتے ہیں ہر ایک کو کمزور کرو, تو وہ ہر ایک کو ایک نیا نسخہ دے دیتے ہیں. ایک کو کہتے ہیں مذاکرات کرو, ایک کو کہتے ہیں احتجاج کرو, ایک کو کہتے ہیں بات چیت کرو, ایک کو کہتے ہیں کہ واک آؤٹ کرو. تو یہ تو خود سمجھ نہیں آتا کہ ہر شخص کو ایک نیا نسخہ دیتے ہیں. وہ خود اپنی پارٹی کے اندر یہ نہیں چاہتے کہ ان کی غیر موجودگی میں
जो है पार्टी के अंदर किसी किस्म का कोई इस्तेकाम आए, शायद उन्हें खुद कोई खौफ है। शौकत पराचा साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपने बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब को भी अपने बुलाया था, आपने अली बुखारी साहब की भी गुफ्तगू सुनी, इख्तियार वली खान साहब और सैर कामरान साहबा, आपका साफियाना तज्जिया क्या है? क्या इस वक्त पीटीआई बातचीत करने के लिए तैयार है, या सलमान अकरम राजा साहब गालिबन ऑन बोर्ड नहीं है, इसलिए वो कह रहे हैं कि जब बानी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात होगी तब इबाम क्लियर होगा कि ये पार्टी का फैसला है? साबिक सदर आरिफ अलवी साहब भी बयान दे रहे हैं, आज़म स्वाति साहब भी कह रहे हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब उसकी तस्दीक कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि पीटीआई ने वैसे कभी मुज़ाकरात से तो इनकार नहीं किया जी। इवन जब अदम एतमाद पास हो गई थी उसके बाद आपको याद है उसी जनरल बाजवा साहब के साथ उसी सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने मुलाकात करवाई थी, गो के वो मुलाकात नाकाम हो गई थी या उसको यूं कह लें कि कोई मतलूबा नताइज बरामद नहीं हुए। लेकिन मसला ये है कि खान साहब सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत करना चाह रहे हैं, खान साहब सिर्फ फौज से बातचीत करना चाह रहे हैं, और वो ढकी छुपी बात नहीं है। वो जब जेल से बाहर थे वो खुद भी कहते थे, वो कहते थे मैं तो तैयार हूं, मेरे साथ तो कोई बात करने के लिए तैयार नहीं। आदम स्वाति साहब जो बात कर रहे हैं, सलमान अकरम राजा साहब ने भी कभी ये नहीं कहा कि हम बातचीत नहीं करेंगे। ये जो आज उनके बयान को हम सारे अपने शोध में बात कर रहे थे, वो ये नहीं कह रहे थे कि आदम खान स्वाति साहब ने कोई गलत बयानी की है, वो कह रहे थे कि पार्टी को खान साहब ने अभी एज सच ऐसे इन्फॉर्म नहीं किया। हाँ, बैरिस्टर सैयद अली ज़फ़र साहब ने तस्दीक की आदम खान स्वाति साहब की बात की, लेकिन एक जो राज साहब का बयान था वो तो एक इंस्टीट्यूशनल फ्रॉम पार्टी पर्सपेक्टिव था। वो ये हरगिज मैं जो समझा ये नहीं था कि हम मुज़ाकरात नहीं कर रहे, यानी वो कह रहे हैं कि पार्टी ने कोई ऐसा स्टेप नहीं लिया जिसके लिए हम बातचीत करें। अब जहां मसला ये है कि खान साहब या पीटीआई, जो आपने भी ग्रुप्स की बात की, इख्तियार वली साहब वो चूंकि मुखालिफ सियासी जमात हैं वो अपने पैराए में बात कर रहे थे। बात यह है कि हुक्म खान साहब का है जी। खान साहब जो कहेंगे, वो अली बुखारी साहब हों, वो अली ज़फ़र साहब हों, वो बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब हों, वो अली अमीन खान गंडापुर हों या जुनेद अकबर खान हों, वो खान साहब का हुक्म ही होगा उनके लिए। बाकी आप ज़ाहिर है एक उनके रहनुमा हैं सारे अपनी जगह पे, मेरे लिए तो सारे मोहतरम हैं, लेकिन हुक्म तो खान साहब का चलेगा। मसला ये है कि बाकी सियासी जमातें वो चाह रही हैं कि खान साहब उनसे बात करें, और वो आज नहीं चाह रही। मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब ये अपोजिशन लीडर थे तो इन्होंने उस वक्त भी कहा था कि मीसा की मैशत कर लेते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी अपोजिशन में थे तो उन्होंने कहा था कि इमरान खान कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ। सिर्फ मसला ये है पीटीआई का या पीटीआई की टॉप लीडरशिप का, और खान साहब की मैं बात करूं अगेन, मैं ये नहीं कह रहा फैसला उन्होंने ही करना है, ना बैरिस्टर गौहर खान ने करना है, ना बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने करना है। हालांकि बैरिस्टर गौहर खान साहब एक संजीदा दुरुस्त बात, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। वो जब भी बात करते हैं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी सियासी दीगर मुखालिफिन जो है उनकी बात में से कुछ ऐसी चीज निकाले जो कहें कि ये गलत है, लेकिन हुक्म खान साहब का है। मसला ये है कि सियासी जमातें बैठ के आपस में बातचीत किया करती हैं, सियासी जमातें ही मसाइल का हल निकालती हैं। लीडरशिप सियासी जमातों को कहा जाता है, पार्लियामान का फोरम मौजूद है, मुझे ये बताएं साल से ऊपर हो गया, क्या वहां पर पार्लिमानी जो एक जिम्मेदारियां हैं वो कहाँ तक की गई? 26वीं आईनी तरमीम पे मौलाना फजलुर रहमान के जरिए पीटीआई की क़यादत ने अपने पॉइंट्स तो डलवा दिए, खुद कहा उन्होंने, मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, लेकिन पार्लियामान के अंदर आपका एक किरदार है वो कम अज कम मिसिंग है जो हम महसूस करते हैं जर्नलिस्ट। सर आपने बहुत अहम नुकात उठाए। अली बुखारी साहब सर बताइएगा, क्या सियासी जमातों से भी मुज़ाकरात होने चाहिए? मैं तो इसको ऐसे फ्रेज करूंगा कि ठीक है इस्टेब्लिशमेंट से अगर आप करते हैं तो ज़ाहिर बात है किसी को कोई इतराज़ नहीं, आपकी पार्टी का फैसला। अलबत्ता आपकी जो एलाई हैं जमीयत उलमा इस्लाम सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, उन्होंने असद कैसर साहब से वजाहत मांगी है कि असद कैसर साहब वजाहत करें कि क्या आप लोग करने जा रहे हैं, अगर आप करने जा रहे हैं तो फिर हम इस हवाले से फिर अपना रिएक्शन देंगे। क्या पीपल्स पार्टी PMLN इनसे भी मुज़ाकराती अमल नहीं होना चाहिए, इस दायराकार को वसी कर लें, चलें इस तरह कहते हैं? देखिए अनवार भाई, थोड़ा सा माजी बिल्कुल मेरी बहन ने सही बात की, माजी कुछ अच्छा नहीं, बहुत तारीख था, लेकिन हाल बहुत ज़्यादा तारीख के साथ साथ भयानक है।
سو میں تھوڑا سا روشنی ڈال دوں کہ کچھ حقیقت ہیں جن کو ہم چاہتے نہ چاہتے ہمیں تسلیم کرنا پڑتا ہے. اگر تسلیم نہ کرنا پڑتا ہے, انہوں نے ابھی کہا پیپلز پارٹی نے بہت مار کھائی اور بڑا کچھ ہوا, لیکن الٹیمیٹلی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے مسقط میں جا کے پرویز مشرف صاحب سے ملاقات کی. جی ٹھیک ہے, الٹیمیٹلی اب اختیار ولی صاحب غصہ بنا لیں گے, وہ ڈگی والی بات میں کروں گا, تو جا کے شہباز شریف صاحب کو کسی کو ملنا پڑا. سو بات یہ ہے کہ کچھ حقیقتیں ہیں جن کو ہم انگلی کے پیچھے سورج نہیں چھپایا جا سکتا. اب بات یہ ہے کہ سیاسی کی بات کے لیے تو ہم نے کمیٹی بنائی تھی, لیکن سیاسی جو قیادت بیٹھی ہوئی ہے, جو سیاسی حکومت ہے جس کو میں فارم 47 کی حکومت کہتا ہوں, اور آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ کیسے آئے, کس طرح آئے, ان کو کون لے کر آیا؟ کیا وہ اتنے طاقتور تھے کہ علی بخاری 50,000 ووٹ سے جیت کے آیا تو آرو کہتا ہے میں تمہیں فارم نہیں دیتا ہوں, پورے جلوس کے ساتھ جاؤ جو کرنا ہے کر لو, اور میں کسی اور کو فارم دوں گا, اور آج تک کورٹس فیصلہ نہیں کر سکی. تو کوئی نہ کوئی تو ایسا ادارہ, ایسا طاقت ہے جو بہت مضبوط ہے, اور ان کے ساتھ گفتگو بھی ہوتی ہے اور ان کے انوالومنٹ بھی ہوتی ہے. اب میں اس کو اگر آگے لے کے جاؤں, تھوڑا سا پریکٹیکل بات کریں نا آپ. ہم نے تو ایک کمیٹی بنائی تھی, اس کمیٹی کے مقابلے میں حکومت نے بھی ایک کمیٹی بنائی تھی گفت و شنید کے لیے. الٹیمیٹلی پروگرام میں بیٹھ کے میڈیا کے سامنے ان کے جو سپوکس پرسن تھے ان کو کہنا پڑا کہ جی پی ٹی آئی کی جو کمیٹی تھی ان کا ایک مطالبہ تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے. ہم نے کہا تھا کروائیں گے, ان کا جائز مطالبہ ہے, لیکن ہم شرمندہ نہیں کرا سکیں. بھائی آپ کی ورتھ اگر یہ ہے کہ آپ ایک جیل میں قید شخص جس کا نام عمران خان ہے اس کے ساتھ اس کی پارٹی کے لوگوں کی ملاقات نہیں کروا سکتے, تو آپ سے میں اور کیا توقع کروں؟ تو پھر obviously گفتگو کا دائرہ کار تو وسیع کرنا پڑتا ہے. اچھا, اور یہ جب وسیع کرنا پڑتا ہے, میں اختیار بھائی ہمارے بھائی ہیں, میں ان کی کسی بات کا برا نہیں مناتا ہوں, لیکن پھر ٹانگیں تو کامتی ہیں جب آپ کو پتا ہے کہ آپ کو کوئی طاقت لے کر آئی ہوئی ہے, ٹانگیں کانپ رہی ہیں, جی کوئی طاقت لے کر آئی ہوئی ہے اور ان سے لڑائی ہو رہی ہے. دیکھیں کسی اے اور بی کی لڑائی ہو رہی ہے انوار بھائی, اس کا بینیفیشری سی بنا ہوا ہے, تو سی کیوں چاہے گا کہ اے اور بی آپس میں آ جائے؟ سو فیصلہ دیکھیں, اب ایک چیز بیٹھ گئی جو ابھی سحر بہن نے بات کی, بڑی صحیح بات کی ہے. دیکھیں نیگوسیشن گفت و شنید تو ہوتی ہے, دشمنوں میں بھی ہوتی ہے, مخالف ملکوں میں بھی ہوتی ہے. یار ہم تو پاکستان کی شہری ہیں نا, ہمارا تو اسٹیک ہے, ہم پولیٹیکل پارٹی سے بھی گفتگو کر سکتے ہیں, ہم اپنے لوگوں سے بھی گفتگو کر سکتے ہیں. میں نے تو بتایا نا کہ کرنے کے لیے ہم تو تیار بیٹھے تھے, بے بس ہے نا. وہ تو پھر ایک لمبی بحث ہے کہ وہ آپ لوگوں نے ان کا جواب نہیں سنا نا, وہ عرفان صدیقی صاحب ہمارے شو میں آئے تھے, اس سے پہلے وائنڈ اپ کر لیا. میں اس کو تھوڑا سا اور آگے لے جاؤں نا, تو پھر تو میں یہ کہوں گا نا یار آپ تو اتنے بے بس ہیں کہ آپ نے جلسہ آگے کرنے کے لیے تو سوادی صاحب کو 7 بجے بھیج دیا, جیل کے دروازے بھی کھل گئے, نہ جیل کے آئی جی کو پتہ چلا, نہ جیل خانہ جات کے منسٹر کو پتہ چلا, نہ سی ایم پنجاب جو بیٹھی ہیں ان کو پتہ چلا, یہ موجے کہاں سے ہو رہے ہیں بھائی؟ تو پھر دیکھیں انہوں نے تو اس کی سٹیٹمنٹ دی نا کہ مجھے عمر ایوب نے اور ہماری پارٹی کی قیادت نے کہا کہ جا کے کریں, لیکن دروازے کس نے کھولے؟ یہاں تو نام جاتا ہے, ایس او پی جاتی ہے, آپ کے ہائی کورٹ کا آرڈر, آپ کے ہائی کورٹ کا آرڈر, ان ججز کا آرڈر ڈویژنل بینچ کا جو سپریم کورٹ میں چلے گئے, اور اس کے بعد منظور نظر بھی ویسے کہا, میں اس کو دیکھیں میں اس پہ عرض کر دوں کہ اس کے بعد ایک ایس او پی بنا, اور جو 26ویں امینڈمنٹ کے بعد پسندیدہ اٹھائے گئے انہوں نے بھی وہی ایس او پی فالو کیا, اور ایس او پی کے جب وہاں پر گئے انہوں نے کہا نہیں میرا نام گیا. دیکھیں میں تو خود صاحب کے سامنے بیٹھا ہوں نا, عید کے دوسرے دن 6 بندوں کے نام ایس او پی ہے, آپ کا منگل کو جو ہے وہ فیملی کی ملاقات ہے, اس کے بعد آپ کے کونسلز کی ملاقات ہے, اور اس کے بعد جمعرات کو آپ کی فرینڈز کی ملاقات ہے. یار جمعرات کی ملاقات 4 نومبر کے بعد نہیں ہوئی, اور ہم جب گئے انہوں نے کہا نہیں آپ 3 نہیں جائیں گے اور 3 کو چلے جائیں گے. وہ اور 3 کون تھے ویسے؟ یار میں اب کیا کہوں اسے, کون تھے وہ اور 3؟ دیکھیں ان میں جو تھے ایک وہ بی بی گئیں, ایک مبشر صاحب تھے وہ گئے, اور ایک آدم سواتی صاحب کی. اچھا آدم سواتی صاحب کا نام تھا اس کے اندر. چلیں آپ نے کہا, لیکن آپ نے جو ملاقات کی بات کی میں علی اختیار ولی صاحب کے سامنے اٹھاؤں گا, لیکن چھوٹا سا وقفہ شامل کر دے کے بتائیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ہمارا پہلا ہمارے ساتھ موجود ہے, اسٹے ٹیون, واچ پروگرام سچ تو ہے, ٹیک اے بریک. ویلکم بیک ویورز. اختیار ولی خان صاحب آپ نے گفتگو سنی, علی بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب بات چیت کی بات سامنے آ رہی ہے تو ٹانگیں کانپ رہی ہیں. میں وہ کانپے ٹانگیں والی بات نہیں کروں گا, ٹانگیں کانپ رہی ہیں انہوں نے کہا تھا. اختیار ولی صاحب آپ لوگ بودرڈ ہیں کیا یہ جو اوور چیئرز کر رہے ہیں؟ اعظم سواتی صاحب, ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے سی این این کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ وہ بھی مذاکرات کے حامی ہیں, بڑا انہوں نے طویل عرصہ امریکہ میں گزارا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں وہ بدھ کا ٹائم بھی دن کا وقت بتا رہے ہیں کہ بدھ کے دن ایک ملاقات ہونے جا رہی ہے. بدھ کے دن ہمیشہ گوشت کا ناغہ ہوتا ہے نا, آپ کو نہیں پتا؟ فریج میں پڑا تو بن جاتا ہے. کسائیوں کی دکان بند ہوتی ہے. یہ دوسرا ڈاکٹر صاحب جو ہے بہتر ہے میرے خیال میں, اپنی پارٹی میں اب اس کی کوئی مان نہیں رہا, بہتر ہے وہ اپنے کلینک کو سنبھالے. یہ کام اب ان کے بس کا نہیں رہا. وہ جتنا عرصہ
प्रेसिडेंट हाउस में रहे हैं, बाहर जब निकले हैं ना तो दुनिया के हालात बदल चुके। अब ये उनके बस का काम नहीं रहा। दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि अली बुखारी साहब फरमा रहे हैं, इन्होंने बड़ी अच्छी एक बात की कि कोई डिग्गी में छुप कर गया था। तो भाई मुझे बताइए, ये जो अली गौहर साहब अपनी तस्वीरें छुपा रहे थे, जनरल आसिफ मुनीर के साथ मुलाकात की, वो बोरी में बंद गए थे या डिग्गी में छुप कर गए थे? कोई शॉपिंग बैग में डाल कर उसको ले गया था और फिर उसको उसके बाद तस्दीक उसको फिर तो तस्वीर क्यों छुपा रहे थे और मीडिया पर क्यों कह रहे थे कि मेरी मुलाकात नहीं हुई? तस्वीर मीडिया में इमरान आई तो खान आपको ने पता कह चला दिया, ना। अली बुखारी देखे, उसके बाद उन्होंने मानी। जब इमरान खान ने कह दिया कि हाँ मेरे कहने पे उसने मुलाकात की है, तो फिर कहता है खान साहब कह रहे हैं तो फिर मुलाकात हुई है। तो यार आपकी अपनी कंट्रीब्यूशन और आपके अपने पिछले जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो कितने डायनामिक नहीं है। हमें पता है ना, आप क्यों टीवी पर बैठकर इमरान खान को चे गोवेरा बनाने की कोशिश कर रहे हैं? आप क्यों कहते हैं वाला डिनाई करते हैं? आप डिनाई ही डिनाई है, आपकी बात ही गलत है। ये तो आपके लीडर की वही वाली बात है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी 50-50 साल इस मुल्क पर हुकूमत करके गए हैं और फिर कहते थे कि जो है इश्तियाक अली साहब इसके ऊपर प्रोग्राम कर लें या इसमें टाइम गिन लें। किसी ने मेरे कान में कह दिया था कि 35 पंक्चर वाली बात कर दो। तो आपकी तो हर बात कच्ची है। आपकी हिस्ट्री जो है वो बताती है कि जनरल बाजवा ना होता, जनरल जहीर और पाशा आपको सपोर्ट ना करते और ये एस्टैब्लिशमेंट आपको ना लाती, और फिर जो जुडिशरी की एस्टैब्लिशमेंट है साकिब निसार वो ना लाता, तो इमरान खान तो काउंसलर भी नहीं बन सकता था। वजीर आजम तो बहुत बड़ी चीज थी। और मैं फिर आपको रिमाइंड करा दूं कि सिविल सुप्रीमेसी की बातें आप जब करते हैं तो मेरे जैसा कोई सियासी कारकुन जब टीवी पे आपको सुनता है जी, तो हमें ये याद आता है कि पार्लियामेंट को आपके दौर में 4.25 साल एक कर्नल चलाया करता था और पूरी की पूरी असेंबली उसकी जेब में पड़ी होती थी। तो हमारे सामने ये बात मत करें। अब आप आए मुद्दे पर कि आपकी जो लाइन आपने ली हुई है ना पब्लिकली, जब आप कहते हो कि हम तो बड़े सिविल सुप्रीमेसी के चैंपियन है, जमहूरियत के चैंपियन है, यकीन करें कि उस वक्त आप बिल्कुल गलत कह रहे होते हैं। और अब लोग आपको समझ चुके हैं कि झूठ बोलना, झूठ गढ़ना, फिर उसको बेचना और उस पर डॉलर कमाना यूट्यूब के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, ये आपकी पार्टी का और आपकी पार्टी के हर बंदे का कारोबार बन चुका है। तो गलत बयानी देने से बेहतर है कि सच बताएं। और सच क्या है आप नहीं बताते, मैं बता देता हूं। आपकी जमात इस वक्त मिनहसुल कौम बनकर वो कोशिश कर रही है कि हमारी मुलाकात चाहे अमेरिका से हो, अच्छा, मोदी से हो या आर्मी चीफ से हो, और हम उससे बैठकर उसको बोले कि कहां हमसे कोई कोताही हुई है आपकी खिदमत करने में, पालिश करने में, जूते चाटने में, कि हम वो कर लें, हमारे साथ सुलह कर लें। लेकिन अब पाकिस्तान जो है, याद रखें, अब पाकिस्तान की इकोनॉमी में इतनी बर्दाश्त नहीं है, इसमें इतनी सख्त नहीं है, इतनी जान बाकी नहीं रही कि एक और ताले आजमा आए कि और एक मौका फिर खान को दे दिया जाए। इसमें अब इतनी जान नहीं रही। ये अब चूड़ियों का वो टोकरा रह गया। जो सड़क किनारे कोई खातून बैठी हुई थी और वो बेच रही थी, एक बंदा आके उसको लात मारता है, उसको कहता है खाला इसमें क्या है? कहते हैं बच्चे एक लात और दे दी तो इसमें कुछ नहीं। ठीक है। पाकिस्तान में इतनी जान नहीं बची, कोई तजर्बे का हम मुतम्मल नहीं हो सकते। तजर्बे खत्म हो चुके जी। मैं सर साहब, लेकिन मैं चाहूंगा अमेरिका की बात भी की इख्तियार वली साहब ने, कोई वफ्द की बात भी बाज़गश्त भी पहले सुनाई दी गई थी, कुछ अमेरिकन पाकिस्तानी आए हैं, उसमें कितनी सदाकत है। और दूसरा, अब हमारा माजी तल्ख है, बैगेज है हमारा, एक दूसरे के स्केलेटन्स निकालने से बेहतर है कि हम आगे की तरफ की बात करें, कैसे आगे बढ़ा जा सकता है। भाई अभी मुझे क्या याद करा दिया, रिजीम चेंज आपने, जो अमरीकी साजिश। लेकिन बात यह है कि हमें बातें ना थोड़ी सोच समझ के करनी चाहिए। सिर्फ जो है अवाम को गुमराह करने के लिए, इंसाइट करने के लिए ऐसा बयानिया बनाना जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंचे, वो किसी तरीके से मुनासिब नहीं है। बिल्कुल एक अमरीकी डेलीगेट आया हुआ है और वो मुझे याद है, मैं फ्रेंडशिप ग्रुप में हूँ, पाक यूएस फ्रेंडशिप ग्रुप में भी हूँ। तो उसकी जब मीटिंग हुई थी हमारी, आई थिंक पिछले साल, तो हमें जब भी बताया था कि एक डेलीगेशन जो है उनकी जो है रिप्रेजेंटेटिव्स का आएगा, कांग्रेस में आएंगे। तो मुझे तो नहीं पता कि ये वही डेलीगेशन आया है या कोई, लेकिन हमारी बता रहे हैं कि पाकिस्तानी अमेरिकन, हम जी पाकिस्तानी भी
ही हैं उनके साथ वो लोग अच्छा। कि जो कि मतलब ये कि जो यूएस कांग्रेसमैन हैं, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के मेंबर्स हैं, लेकिन वो अपने जो मुख्तलिफ, जैसे एक होता है पार्लियामेंट्री डेलीगेशन होता है, ठीक है। हमारे साथ वो मिले हैं, और उसमें उससे इसके अलावा भी अगर उनकी कोई मुलाकातें हुई, डेफिनेटली वो पाकिस्तान के पोटेंशियल को देख रहे थे, उसको अप्रिशिएट कर रहे थे, लेकिन मेरे सामने ऐसी कोई बात नहीं आई कि वो किसी सियासी एजेंडे पे आए हैं। अगर पसे पर्दा कोई चीज़ है तो देखिए ना, जहाँ इतनी लॉबिस्ट फर्म हायर की, पाकिस्तान के खिलाफ इतनी बसों के ऊपर इश्तिहारात चल गए, तो अगर कोई उसके मकसद से आए तो मेरे इल्म में नहीं है, क्योंकि हमारी बड़ी अच्छी आज रिसेप्शन था, मुलाकात हुई, लेकिन ऐसी कोई गुफ्तगू नहीं हुई। लेकिन बहरहाल मैं ये कहती हूँ, देखें रिकन्सिलेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अभी इन्होंने बात की कि जी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा 2005 में फरवरी में आई जद्दा और नवाज शरीफ साहब के घर चल के गई, हालांकि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने 14 साल जेल में गुजारे और बहुत जो है उनके साथ तशद्दुद भी हुआ, लेकिन उन्होंने वहाँ जाके एक पेशरफ्त की, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर मज़ीद इख्तलाफात के साथ जो है हम आगे नहीं बढ़ सकते। आपने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है, उन्होंने कहा कि हमसे बात करो। देखिए, सियासी जमातें जो मैच्योर होती हैं वो यही रास्ता इख्तियार करती हैं। वो आके जो है पार्लियामेंट पे हमला नहीं करती, पीटीवी पे हमला नहीं करती, हमारे जो है शोधा की यादगारें मिसमार नहीं करती, वो जो है पेट्रोल बम बना के नहीं फेंकती, वो इस्लामाबाद की ग्रीन बेल्ट नहीं चलाती, वो बिल्कुल मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करती हैं। और मुझे पता है कि जल्द या देर यही एक वाहिद रास्ता है जिससे आगे हम निकलेंगे। और ये सोच को भी मैं नहीं मानती कि कोई शख्स अगर जेल में है तो सारी ज़िंदगी जेल में रहेगा। हर शख्स ने यही सोचा था कि जी इसको हमने जेल में डाल दिया तो ये पार्टी ख़त्म हो जाएगी। नहीं, सियासी पार्टियां ऐसे ख़त्म नहीं होती। एक और नुक्ता है, शौकत पराचा साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नेहरू के मामले में आदिल शाह साहब ने बड़ी टफ स्टेटमेंट दी है। जी, वो आपके पास आता हूँ। मैंने कहा शौकत पराचा साहब से इस राउंड का आगाज़ करते हैं। पराचा साहब, आप किस तरह देखते हैं ये मामला PMLN और पीपल्स पार्टी के दरमियान बातचीत से हल हो जाएगा? एक छोटी सी बात मैं पहले हवाले से करना चाह रहा हूँ। ये जो यूएस वाली बात है, यस, समहाउ मेरी फीलिंग है कि नवंबर में जब सदर ट्रंप का इलेक्शन हुआ, जनवरी में उन्होंने एस्यूम किया जी, तो उस पूरी इलेक्शन कैंपेन में पीटीआई भी उधर देख रही थी और मौजूदा हुकूमत या जो इस वक्त लोग हैं बरसरे इक़्तिदार, ये भी उधर ही देख रहे थे। एक खौफ कहें या अनसर्टेनिटी कह लें, वो दोनों साइड के ज़हन में था जी। ये तवक्को पीटीआई कर रही थी कि वो आएंगे और वो बयान देंगे और वो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत कर देंगे। हुकूमत के ज़हन में भी कहीं ना कहीं था, लेकिन जैसे जैसे ये वक्त गुजर रहा है चीज़ें क्लियर हो रही हैं। वो एरिक मेयर साहब आ गए इधर, जो सीनियर ब्यूरो ऑफिशियल हैं स्टेट डिपार्टमेंट के साउथ एंड सेंट्रल एशिया अफेयर के जी। उसके बाद ये कांग्रेस का डेलीगेशन, इसमें सहर कामरान साहिबा मौजूद थी आज, और इनके अलावा पीटीआई के लोग भी मौजूद थे। आतिफ खान भी उस मीटिंग में मौजूद थे, फवाद चौधरी साहब, फैसल चौधरी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, यानी एक पूरा पाकिस्तान की सियासी जमातों का एक नुमाइंदा वफद था उस रिसेप्शन में, जिनके साथ उन्होंने इंटरेक्शन किया। और आज फिर जो मैं बात कर रहा हूँ, अमरीकी कांग्रेसमैनों की तरफ से टॉम स्वादी जो हैं पाकिस्तानी कॉकस के चेयरमैन हैं, बल्कि पाकिस्तान के साथ उन्होंने अपने रिश्तों को, अपने ताल्लुकात को, अपने कोऑपरेशन को और बढ़ाने की बात की। देखें, वो किसी एक सियासी जमात से बात नहीं कर रहे थे, उसमें हुकूमत भी है, उसमें मैंने कहा आतिफ खान और डॉक्टर अमजद खान ये भी मौजूद थे। वो पूरे पाकिस्तान की बात कर रहे थे। तो बजाय इसके कि हम अपने मुल्क के खिलाफ बात करें और दूसरों के कान भरें, वो आकर हमारे साथ बात कर रहे हैं एज अ पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव, अ ग्रुप ऑफ पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव। काश हम भी ये खुद भी सोच लें। सही कह रहे हैं। अब जो नेहरू वाला मामला है, नेहरू वाला मामला देखें, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की हुकूमत है और पीपल्स पार्टी के सहारे वो खड़ी है। अगर पीपल्स पार्टी अपना वोट विथड्रॉ कर ले तो वो सिंपल मेजॉरिटी या वो अक्सरियत सादा रहती ही नहीं है, क्योंकि पीएमएलएन के तो अपने पूरे मेंबर नहीं है 167। लेकिन दोनों जमातें इतनी मैच्योर हैं, दोनों जमातों ने इतनी मार खाई है मादी में, जिसका जिक्र अभी अली बुखारी साहब ने भी किया, अख्तियार वली साहब ने भी किया और सरिश कामरान साहिबा ने भी किया, कि इतनी मार खाई है दोनों सियासी जमातों ने। और अब वैसे पीपल्स पार्टी जब शामिल हुई इस हुकूमत को सपोर्ट करने के लिए, नहीं होते लिए, तो पैराडाइम ये था,
مثلاً, اور یہ بات درست تھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کہ اگر ہم شامل نہیں ہوتے تو پھر حکومت کیسے بنتی, پھر کیا نیا الیکشن ابھی ہو سکتا ہے. اس ساری سینیریو میں جو پاکستان کی اکانومی کی کرائسس سے پاکستان گزر رہا ہے, اس لیے بہتر ہے کہ ٹیکنیکل معاملہ ہے, پولیٹیکل مائلیج کی بجائے ٹیکنیکلی اس کو ماہرین, پیپلز پارٹی کے پاس بھی ایکسپرٹس ہیں, نون لیگ کے پاس بھی ایکسپرٹس ہیں, باقی جو منسٹریز ہیں, واٹر ریسورسز کی منسٹری ہے, وہ واٹر اینڈ پاور تو پاور منسٹری ہے, وہ بیٹھ کے بجائے اس کے کہ اس چیز کو اور ہوا دی جائے. مثلاً کراچی میں ڈمپر کا اتنا مسئلہ بنا ہوا تھا, کل پرسوں سے لگ رہا تھا کہ خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیا ہو جائے. آج آفاق احمد نے بھی کال واپس لے لی, آج میئر کراچی گورنر ہاؤس میں چلے گئے, شاہی سید صاحب ANP کا وفد لے کے وہ MKM پاکستان بہادرآباد ہاؤس چلے گئے. تو کیا اب باقی معاملات پر ایسے انیشیٹیوز یا ایسے جیسچر نہیں دیے جا سکتے؟ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی اور PMLN اسپیشلی حکومت, جب وزیر اعظم صاحب واپس آئیں گے, 13 مہینے ہو گئے CCI کا اجلاس نہیں ہوا, تو سب سے پہلے تو یہ ہونا چاہیے. پھر وزیر اعظم صاحب ایسے انیشیٹیو لیتے ہیں, وہ مولانا صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں, اور پیپلز پارٹی تو ابھی اتحادی ہے نا ٹیکنیکلی, تو مجھے پوری امید ہے کہ جب وزیر اعظم صاحب واپس آئیں گے وہ اس معاملے کو میں انٹروین کریں گے, کوئی نہ کوئی اجلاس بلائیں گے, رابطہ کریں گے, اور ہم توقع کرتے ہیں کہ اس پورے کرائسس والی سینیریو میں کم از کم 2 جماعتیں جو حکمران اتحاد ہیں وہ تو کم از کم ان معاملات کو بیٹھ کر ٹیکنیکلی, پولیٹیکلی, نیگوشیشن کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے حل کریں. چلیں, تھینک یو ویری مچ شوکت پراچا صاحب, آپ نے بہت اچھے انداز پہ تمام جو ہے کیس پٹ اپ کیا. علی بخاری سے میں آپ سے جاننا چاہوں گا, انہوں نے بتایا کہ آج ریسیپشن میں عاطف خان صاحب بھی موجود تھے, ڈاکٹر امجد صاحب بھی غالباً آپ کی جماعت کے ہیں, وہ بھی موجود تھے, PMLN پیپلز پارٹی میڈم خود موجود تھی. تو کہنے کا میرا مقصد ہے کہ امریکہ میں جی وہ تو اب بہرحال میں PTI کا حصہ نہیں ہے, فواد چودھری, فیصل چودھری صاحب بھی ویسے ان سے ناراض ہیں, ہمارے شو میں آئے تھے, وہ کہتے کہ جب میں تھا تو ملاقاتیں نہیں ہوتی تھی, اب میں نہیں ہوں تو اب ملاقاتیں ہوتی تھی, اب ملاقاتیں نہیں ہو رہی. تو میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ نے ان کے بارے میں کہا, اختیار ولی صاحب نے آپ کے بارے میں کہا, سحر کمران صاحبہ آپ کے بارے میں کہہ رہی, لیکن وے فارورڈ تو یہی ہے کہ آپس میں بیٹھ کے اپنے معاملات کو حل کریں. امریکہ سے وفد آتا ہے, پاکستانی امریکنز آتے ہیں, کوئی بھی موقف اختیار کرتے, بہتر ہے کہ گھر میں بیٹھ کر گھر کے معاملے کو سالو کیا جائے. بالکل صحیح بات ہے انوار بھائی, اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے, لیکن کچھ تھوڑی تلخ حقیقتیں میں دوبارہ بیان کرنا چاہوں گا. اختیار ولی صاحب نے بڑے آرام سے کہہ دی بہت سی چیزیں, لیکن بہتر ہوتا کہ وہ جنرل جیلانی اور قاضی فائزی صاحب یا جسٹس قیوم کا نام بھی لے لیتے تو اور چیزیں بہت زیادہ کلیئر ہو جاتی. وہ میں نے لے لی, جو ان کی رہی صحیح کثر تھی. دیکھیں بات یہ ہے کہ فورن ڈیلیگیشن ہے نا, اوورسیز پاکستانی آتے ہیں پاکستان, اگر تو کیا ان کو پاکستان آنے سے روک سکتے ہیں؟ قطعی طور پہ نہیں. ہم نے تو کہا تھا ان کو ووٹ, رائٹ آف ووٹ دیں. ان کی پٹیشنز لگیں 2016 میں بھی لگیں, ٹھیک ہے, میں اس میں کونسل تھا اس ٹائم, عارف الوی صاحب اور ہم گئے تھے. اس کے اندر دیکھیں آپ, ریمیٹنس پاکستان کی سب سے بڑی انڈسٹری کیا ہے, دیٹ از ریمیٹنس. آپ ان سے پیسے لیتے ہیں, ان کو رائٹ آف ووٹ نہیں دیتے ہیں, اور اس کے رائٹ آف ووٹ لینے کا سب سے پہلے جو ہے وہ, اگر میں کہوں آج ایز اے پاکستانی, تو اس کا الزام تو سٹنگ گورنمنٹ پہ ہے, جنہوں نے ABM مشینز ختم کی, جنہوں نے رائٹ آف ووٹ ختم کیا. ان کو جو ڈاٹا تھا نہیں تھا, آئی ڈونٹ نو, مگر یہ تو ایک ٹرو فیکٹ ہے کہ اوورسیز پاکستانی کا رائٹ آف ووٹ انہوں نے ختم کیا. انہوں نے جو ہے امینڈمنٹ لائے الیکشن ایکٹ کے اندر, 2023 کے اندر امینڈمنٹ لائے, پھر 24 میں دوبارہ امینڈمنٹ لائے. تو اگر کوئی فورن ڈیلیگیشن آتا ہے, ان کی افیلیشن ہے, تو کیا آپ منع کر دیں گے ان کو کہ یار آپ پاکستان مت ہیں, آپ کا آپ نے ڈیول نیشنل دیا نا ان کو, آپ نے نیشنلٹی دی نا, آپ نے نہیں, آپ 2 چیزیں مکس اپ کر رہے ہیں. جو آپ نے ڈیلیگیشن پہلے کی بات کی, دیٹ از اے پاکستانی, اوورسیز پاکستانی کی بات کی جو پہلے آپ نے, جو ابھی میری بہن بات کر رہی ہیں, یہ تو خود سے ہو کہ انہوں نے تو ایک ڈیلیگیشن آفیشیلی آتا ہے, ایک پرسنل کیپیسٹی میں آتا ہے, آفیشیلی آیا, ان سے یہ پوچھیں گے یہ جو جس فنکشن پہ گئی وہ تھا کہاں, دیٹ واز ارینج ان دا امریکن ایمبیسی پاکستان کے اندر. اس کے اندر ساری پارٹیز بلائے, انہوں نے ان کو بلایا اور ایڈریس کیا کانگریس مین نے, تو ایسا ہی ہونا چاہیے نا. جب یہاں سے آپ کا جو امریکہ میں آپ کا جو ڈائسپورا ہے نا, یا جو آپ کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں یوٹیوبرز, وہ کچھ اور تاثر دیتے ہیں. ایسے نہیں ہے, میں شہباز گل صاحب کہتے ہیں, دیکھیں ایسے تھوڑا سا میں اس کو اور محیط پیرزادہ صاحب ہیں. دیکھیں آپ, میں تو خود گیا نا, جب الیکشنز ہو رہے تھے مجھے بلایا گیا, میں جا کے, ہم نے پاکستانی کمیونٹی سے میں نے وہاں سپیچ کی, میں ہوسٹن گیا, میں 7 اسٹیٹس میں گیا, وہاں پر جا کے الیکشن سے پہلے لاسٹ ایئر اگست میں, تو وہاں پر گئے ہم نے, وہاں پر ہمارے لوگوں نے بلایا نا, جو لوگ سپورٹ کر رہے تھے, جو وہاں کے ووٹرز ہیں. رچرڈ گرینر کو آپ لوگ کتنا ویلکم کر رہے تھے نا جب ٹویٹس کرتے تھے. ویلکم سے کیا مطلب ہے آپ کا, وہاں کے جو افیلیشن ہے, عمران خان کی ٹویٹ کرتے تھے, آپ اس پہ بغلے بجاتے. مجھے ایک بات بتائیں, مشیگن اسٹیٹ آ گئی, ان کو ڈسکس ہمیں نہیں کرنا چاہیے یہاں بیٹھ کے, لیکن میں اب ضرور کروں گا. وہاں تو ایک مسلم کمیونٹی ہے, وہاں تو سیرینز بھی رہتے ہیں, وہاں تو پرشینز بھی رہتے ہیں, وہاں تو عربینز بھی رہتے ہیں, سب نے ووٹ دی ان کو,
पाकिस्तानी कम्युनिटी की भी वोट है, इन्होंने भी दी। नहीं, उस पे नहीं कह रहा उसके ऊपर अब मैं आगे चला जाऊं तो यस दैट वाज उनका तो एक ही स्लोगन था, यार मुसलमानों को क्यों मार रहे हो, मुसलमानों को जेल में क्यों रखा हुआ। अब तो ज्यादा मारा जा रहा है। तो मकसद कहने का ये है कि हम तो जब वहाँ गए, मैं तो आपको सुनी सुनाई या वी लॉगर्स की बात तो नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आपको अपनी बात कर रहा हूँ कि मैं वहाँ तो 3 वीक्स यहाँ पर 3 वीक्स वहाँ पर गुजार के वहाँ पर मैं 7 स्टेट्स में जाके ड्यूरिंग दैट कैंपेन हम होके हमें ओवरसीज ने बुलाया था ना। ओके, सो द इशू इज कि वो आपको बुलाते हैं, आपके अंदर आते हैं, आप कहें जी उनकी एलिमेंट्स आ गए, उनके मामला हो गए, यार ऐसे तो नहीं होता ना। आप बाहर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी खींचें और कहें जी कि बाहर के लोगों को रिस्पेक्ट दें, अपने लोगों की इज्जत भी ना करें। जो दूसरा अभी डेलीगेशन की बात की, वो तो एक ऑफिशियली कांग्रेस मैन आए, उन्होंने आके अपनी एम्बेसी में सबको बुलाया, सारी पार्टीज को बुलाया, उसके अंदर सारी रिप्रेजेंटेशन गई, उन्होंने जो भी वहाँ पर एड्रेस किया। ठीक है, लेकिन दैट हैज एनी कंसर्न विद द इमरान खान साहब, अगर आप ये कह रहे हैं तो मैं तो नहीं समझता, अगर उनका हमारे से होता तो हमें बुलाते हैं ना, या कंसर्न डिपार्टमेंट को बुलाते हैं, इनको क्यों बुला रहे। ठीक, So, ओके, पॉइंट टेकन। आपने वजाहत कर दी इसकी। एक क्लब नहीं होनी चाहिए ना। ओके, आपने वजाहत कर दी। आतिफ खान इज पार्लियामेंटेरियन ना, आतिफ खान हमारे एमएनए। जी एमएनए है, बिल्कुल, आई टोटली पार्लियामेंटेरियन उन्होंने बुलाया हुआ है। इख्तियार वली साहब, सर ये जो मुराद अली शाह साहब का बयान सामने आया, सर ये जो नेहरू का मामला है, इस पर पीपल्स पार्टी ने बड़ा सर दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया है। मैं चाहूँगा आप जरा हुकूमत के हवाले से बताइएगा। अभी पराचा साहब कहते हैं काउंसिल ऑफ कॉमन ट्रस्ट का इजलास नहीं हुआ 13 माह से, टेलीमेट्री सिस्टम लगा दिया जाए। ये जो पानी का मामला है सर, इसको क्या एमिकेबली रिजॉल्व नहीं किया जा सकता? बिल्कुल हो सकता है। इसमें तो मैं तो समझता हूँ, देखिए जो हमारा एकसा है ना, इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी और फिर पानी की डिस्ट्रीब्यूशन के जो हमारा तरीक़ेकार है सर, टेलीमेट्री सिस्टम की जिस तरह आप बात कर रहे हैं, अपने पराचा साहब बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। किसी का पानी, किसी का हक नहीं काटना चाहिए, नहीं चोरी करना चाहिए, जबरदस्ती हो या चोरी हो, व्हाटएवर, उसको नहीं करना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ है भी नहीं। अगर इस तरह की कोई बात होती तो शायद वो फिर, अगर मेरे ख्याल में बाहर ज्यादा माहौल गर्म है, लीडरान जो है वो उस पर खामोश बैठे हैं। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग जो है वो जरूर बुलानी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, उसकी जरूरत है। सूबों को जरूरत होती है और मरकज को भी अपना आप और अपने मामला ठीक रखने के लिए मीटिंग बुला लेनी चाहिए। और मरकज जो है मीटिंग बुलाने में 1 मिनट नहीं लगाएगा, लेकिन जहां तक मैं समझता हूँ कि अगर मोहतरम साहबा कह रही 13 माह लग गए। हाँ, मैं यही कह रहा हूँ सहर बहन, अगर ये आप जो इधर टीवी पे कह रही हैं, अगर यही बात मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब जो है, मुझे प्लीज अब बात करने दें। बहुत लाइक एग्जैक्टली आई वुड लाइक टू स्पीक ऑन दिस सब्जेक्ट। जी, वो मुकम्मल कर लें। बात अगर आप मेरी बात आप अगर नहीं सुनना चाहती है तो मैं खामोश हो जाता हूँ, आप कर लें। हाँ सर, आप बात मुकम्मल कर ले, फिर मैडम की बात सुन लेता हूँ। आप हेड ऑफ द स्टेट को लेके अगर बातें करेंगे ऐसी तो डेफिनेटली आई वुड रिस्पॉन्ड। नहीं तो आप टीवी पर बैठकर आपने इत्तेहादों को तो आप तोड़ नहीं सकती ना। आप जिस तरह मुराद अली शाह साहब बात कर रहे हैं, वो भी मुझे बैकग्राउंड म्यूजिक से ज्यादा नहीं लग रहा। अगर आप भी कोई गर्म बयान देना चाहती है तो दे दे, इससे ये भी बैकग्राउंड बयान करना चाहती नहीं होगा। जो रियलिटी का हमें पता है, क्या हम कोई मरीख पे तो नहीं रहते, इसी मुल्क में रहते हैं। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, सबका हमें पता है कि कौन सा दरिया कहाँ से जाता है, किसका पानी किधर जाता है, कितना बहता है, काश पता होता, कितना जाया हो जाता है। वाह, अच्छा ठीक है, चलिए आपको ज्यादा इल्म होगा, मैं नहीं कहता आपकी, मैं उसके मेरा आपके साथ कोई मुकाबला भी नहीं है। लेकिन ये बात उस वक्त 1 मिनट में हल हो जाएगी अगर आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वो बैठे और वो बात कर लें। आपके कहने से और मेरे मानने ना मानने से उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हम इसमें वगैरह वगैरह से ज्यादा हमारी हैसियत नहीं है। जो मामला हेड ऑफ पार्टीज, लीडर्स ऑफ द पार्टीज ने उन्होंने डिसाइड करनी है, उनको डिसाइड कर लेने दे तो बेहतर है। तो इसमें वैसे मेरे ख्याल में सुल्तान राय बनने की जरूरत ही नहीं। जी, मैं चाहूँगा आप भी अपना मौका दे दीजिए। बात ये सदर मुमलिकत की बात करने तो पार्लियामान का जो जॉइंट पार्लियामेंट सेशन उन्होंने खिताब किया, उन्होंने बहुत कैटेगोरिकली कहा कि ये एक तरफा मुतनाज़ा मंसूबा है जिसको वो एक्सेप्ट नहीं कर सकते और मुस्तरद करते हैं। और उन्होंने बड़ी जो है कैटेगोरिकली एडवाइस भी की कि हुकूमत जो है वो तमाम जो फेडरेटिंग इकाइयाँ हैं उनसे मुशावरत करे और एक बाहमी मुशावरत के साथ इस मामले को हल करे। ठीक है, प्रेसिडेंट साहब के सदर मुमलिकत के मुस्तरद करने के बाद
اس قسم کی بیانبازی ہونی نہیں چاہیے تھی. دوسری طرف یہ ہے کہ یہ جو ماحول میں کشیدگی بڑھائی ہے, یہ جو پنجاب کی صوبائی کابینہ کے بیانات آ رہے ہیں جس طریقے سے, مجھے پتہ ہے آپ کے سٹیکس نہیں ہیں سندھ کے اندر, آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں کیاس ہو, اور آپ حقائق کو سمجھ نہیں رہے ہیں کہ ہمارے ہاں 80% لوگ جو ہے وہ معیشت ان کی جو ہے وہ انحصار جو ہے وہ زراعت کے شعبے سے ہے. اب ہم پانی کی کمی کا جو اشارہ آ رہا ہے وہ وفاقی اداروں کی طرف سے آ رہا ہے جو بتا رہے ہیں کہ بارشیں بھی نہیں ہوئیں اور ملک کے اندر پانی کی قلت ہے اور 3 صوبے خشک سالی کا شکار ہو جائیں گے. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ہرے بھرے کھیت بنجر کر کے آپ کو ریگستان آباد کرنے کے لیے کنال نکالنے دیں. دیکھیں یہ جو ہے ایسا کہیں نہیں ہوتا کہ جتنے آپ کے وسائل ہیں ان کی منصفانہ تقسیم نہ ہو اور تمام وسائل جو ہے وہ ایک صوبے میں چلے جائیں. اگر وزیر اعظم کا تعلق بڑے صوبے سے ہے تو ان کو فراخ دلی دکھانی چاہیے, آپ سندھ کی طرف سے آنکھیں بند کر کے اور ماحول کشیدہ کر کے. اور آپ یہ بتائیں کہ اس کے اوپر چیئرمین بلال بھٹو زردانی نے 4 اپریل کو جب جلسے سے خطاب کیا شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو ہے شہادت کے دن, تو انہوں نے بالکل کیٹیگوریکلی انہوں نے بھی کہہ دیا تھا کہ اس سے سمجھوتا نہیں ہو سکتا. اور یہ بات سندھ کے ایک ایک بچے کی ہے, ایک ایک فرد کی ہے کہ ہم اپنے پانی کے حق پہ بالکل سمجھوتا نہیں کریں گے. ہم پاکستان کے عوام کے حق کے ساتھ, کل بھی پیپلز پارٹی تھی, آج بھی ہے, اور سارے صوبوں کی خود مختاری اور وسائل کی منصفانہ تقسیم, اس کے لیے ہم نے بہت قربانی. اختیار ولی صاحب اس کا سر جواب دیجیے گا, میں نے پروگرام کلوز کرنا ہے. آپ نے دیکھا ہے میڈم میں تو بڑے جذبات کا اظہار کیا ہے. جذبات نہیں, میں نے بالکل درست بات. ٹھیک ہے آپ نے جو کیا. جی اختیار صاحب, بات ایسی ہے نا کہ اب پانی تو آپ کے پاس آ ہی رہا تھا, تو یہ پورا سندھ جو ہے یہ کیوں اتنا خشک پڑا ہوا ہے؟ آپ نے کتنے کھیت اس سے ہرے بھرے کر لیے, لیکن جب بھی کوئی بات آتی ہے جس طرح آپ نے جیسے زراعت کا حالات یہ خراب. اب کراس نہ کریں نا سہر آپا, میں نے آرام سے سنا, اب سن بھی لیں آپ بھی. آپ پنجاب پہ تانا زنی کر کے اور پنجاب کے لیڈران پنجاب کے بعد کا بھی پریشان ہے, اور آپ کہہ رہی ہیں کہ سندھ میں ہمارے سٹیک نہیں ہے, تو پھر پنجاب میں آپ کے کیا سٹیک ہے؟ یہ باتیں نہ کریں نا. ہماری تو الیکٹڈ ممبرز ہیں. تو یہ کیا الیکٹڈ ممبرز ہیں, چھوڑ دے, وہ نمک کے برابر بھی نہیں. ہاں تو آپ کا تو نمک بھی نہیں ہے, ذرہ بھی نہیں ہے. تو ہے بہت کچھ ہے, لیکن میں ابھی بات نہیں بڑھانا چاہتا. اور آپ چاہتی یہی تھی کہ کوئی آپ ٹی وی پہ بیٹھ کر کوئی اس طرح کی گرما گرمی کرے تاکہ آپ کی کلپ. نہیں, ہم نے تو پارلیمنٹ میں بات کی تھی, ہم نے تو قرارداد پارلیمنٹ میں پیش کی تھی. تو پارلیمنٹ میں جو بات آپ کی تھی وہ آپ کے لیڈران کر سکتے ہیں, آپ سے بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. ہم سب نے بات کی ہے, ہماری قرارداد پیش نہیں ہونے دی. میں نہیں کرنا چاہتا وہ بات جو پردے کے پیچھے چھپی ہوئی ہے, میں نہیں کرنا چاہتا وہ بات جو دیوار کے پیچھے. بس چھوڑ دے, مت کریں نا, بہتر ہے اس میں تھوڑے سے پردے رہنے دیں. چلیں ان کا پردے رہنے دیں. بہت بہت شکریہ اختیار ولی خان صاحب آپ کا, وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے اطلاعات و نشریات, اور علی بخاری صاحب. چلیں آپ پردے کھولنے کے انتظار کیجیے گا. علی بخاری صاحب آپ کا بہت شکریہ, سیر کامران صاحب آپ کا بہت شکریہ, اور شوکت پراچا صاحب نے بھی جوائن کیا. ویورز, یہ آج کا شو تھا. اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ جو سیاسی مذاکرات سے تمام معاملات حل ہو جائیں تو سب سے بہتر ہے. میرے خیال میں اس پہ سب کا اتفاق ہے. فیڈ بیک دیجیے گا سوشل میڈیا پہ. کل تک لیے سید مارول حسن اور سرشٹر کی پرشر ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.